बेशक अल्लाह और उसके सब फरिश्ते नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद भेजते रहते हैं। ऐ ईमान वालो, तुम भी उन पर दरूद भेजा करो और खूब सलाम भेजा करो। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी व अहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम आक़ाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर कि आप वजह वजूद कायनात हैं। दुआ करते हैं कि अल्लाह खाल की अर्ज़ व समा हम सब को अपने दीन की, अपनी किताब की, कुरान पाक के फ़ैज़ व बरक़ात से माला माल भी फ़रमाएँ और अपने दीन की वो सोच और समझ और वो अमल अता फ़रमाएँ कि जो उसे पसंद हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व नाज़रात, जब हम कुरान को खोलते हैं ना तो यूँ लगता है कि जैसे ये बहुत मुश्किल किताब है और ये समझ में नहीं आएगी और हम ऐसे कैसे समझेंगे। तो अरबी ज़बान है, इसका समझना कोई आम ज़बान को समझना नहीं है। लेकिन यकीन जानिए, जब आप कुरान को इस नीयत से खोल कर बैठते हैं कि मुझे इसे समझना है, इस कलाम पाक के तमाम अहकामात के मुझे करीब होना है, कुरान पाक को समझ कर इसे अपने अमल में उतारना है और अपनी ज़िंदगी को, ना सिर्फ इसको बल्कि आने वाली अगली ज़िंदगी को भी खूबसूरत बनाना है, तो ये काम बड़ा आसान हो जाता है। और वो जो हदीस है ना कि इन्नमल आमाल बिल ख़वातिम, कि अमाल का दारो मदार उनके ख़वातिम पर है। यानी जो अमल जितनी खूबसूरती से होगा, अच्छी नीयत के साथ होगा, शुरू भी अच्छी नीयत से और उसका इख्तिताम भी अच्छी नीयत से, तो यकीनन वो अमल हमारे लिए मुबारक होता है। तो आइए आज से रमज़ानुल मुबारक की इन मुबारक घड़ियों में कुरान पाक की सूरह अल बकरा की तर्जुमा और तफसीर, उससे फैज़याब होने की कोशिश करते हैं और दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला हमारे लिए ये काम करना और समझना आसान फरमा दे और अपनी किताब मुबीन का वो लुत्फ़ अता कर दे, वो फ़हम और वो इदराक अता कर दे कि कुरान हमारी गुफ्तार में और हमारे किरदार में यकसां झलकता नज़र आए। आमीन सुम्मा आमीन। सूरह अल बकरा का मुख्तसर सा तारुफ आपके सामने रखते हैं। सूरह अल बकरा मदनी सूरत है। इसकी 286 आयात हैं और 40 रुकू हैं। जब रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना तशरीफ़ लाए तो यहाँ ये सूरत नाज़िल हुई। चूँकि यहाँ इस्लामी दावत के जो मुखातिब थे वो मक्का के बाशिंदों से मज़हबी, ज़हनी और इमरानी एतबार से मुख्तलिफ थे। अब ख़ुद दावत इस्लामी जिस दौर में दाखिल हो रही थी उसकी ज़रूरियात और तकाज़े भी नए थे। अहले मक्का मुशरिक और बुत परस्त थे। अब इनका वही, क़यामत, नबूवत इनके साथ कोई दूर का भी वास्ता नहीं था। कत्ल व गारत, लूट मार, फ़ख्र और उस पर फ़ख्र करना इनको ज़्यादा बेहतर महसूस होता था। इनमें अकायद बातला और अमाल फासदा की इस्लाह तो करना ज़रूरी था। अब ये जो यसरब था, मदीना, यहाँ के बाशिंदे अगरचे इंसार थे
لیکن اصل قوت و اقتدار یہود کے ہاتھ میں تھا۔ انصار مذہبی اور ذہنی طور پر ان سے متاثر تھے۔ یہود کیونکہ اہل کتاب تھے، اس لیے وہی، رسالت، قیامت، جنت، دوزخ، ان پر تو ان کا ایمان تھا، لیکن بدقسمتی سے وہ اپنی قومی برتری کے نشہ میں اس حد تک مست تھے کہ وہ یہ تصور ہی نہیں کر سکتے تھے کہ ان کے علاوہ بھی نبوت کسی دوسری قوم کی طرف آ سکتی ہے۔ اب چونکہ عملی اعتبار سے یہ پستی اور گراوٹ کا شکار تھے، تورات کی آیات کا انکار کیا تھا، تجارت کی منڈیوں پر ان کا قبضہ تھا، زرخیز زمینیں، مدینہ کے باغات اور شاداب علاقے ان کی ملکیت تھے۔ اب علم و دانش میں انصار کو ان سے کوئی نسبت ہی نہ تھی، عملی طور پہ حکومت یہود کی تھی۔ یہ وہ حالات تھے کہ جب رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں قدم رکھا اور یہود و انصار کو اسلام کی دعوت دی، یہود تو اس پر سٹ پٹا گئے۔ کیوں؟ انہیں اپنی عظمت و جلال کے محل مسمار ہوتے دکھائی دے رہے تھے۔ وہ کیسے تسلیم کر سکتے تھے کہ ان کی قوت کے ہوتے ہوئے کوئی اور قوت جنم لے؟ وہ ایسے دین کو کیسے قبول کر سکتے تھے جس دین کی وجہ سے ان کا دین مٹ جائے؟ ان کے سامنے تو رکاوٹوں کے پہاڑ تھے، ایک سے ایک بلند اور کٹھن۔ اب قرآن کا کام یہ تھا کہ ان رکاوٹوں کو دور کرے اور ان فلک بوس چوٹیوں کو پیوند خاک کرے اور ان کو اسلام کے قریب لائے۔ اس لیے مدینہ طیبہ میں جو سورت نازل ہوئی وہ سورہ البقرہ ہے۔ اب انصار نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی دعوت کو قبول کر لیا اور حضور کے دست راست بن گئے۔ اب جب اسلامی قوانین کا یہاں پہ نفاذ ہوا تو مسلمان ایک منتشر قوم نہ تھے، ایک قوت بن چکے تھے۔ اگرچہ اقتصادی طور پر یہود مضبوط تھے، لیکن اخلاقی، ذہنی اور جو فکری انقلاب قرآن لے کر آیا اس کے سامنے وہ سرنگوں ہوتے چلے گئے۔ وہ آئین جو قرآن نے پیش کیا اسے تسلیم کیے بغیر چارہ نہ تھا۔ اب ایک اور چیز بھی غور طلب ہے کہ مکی زندگی میں تو مسلمان ظلم و ستم کا شکار تھے اور چپ تھے، لیکن مدینہ طیبہ میں جب وہ اکٹھے ہوئے انہیں ایک طاقت ملی، ایک اجتماعی قوت ملی اور اسلام ابھرنے لگا، اسلام ترقی کی طرف بڑھنے لگا، تو اللہ نے بھی اپنے بندوں کو کفر سے ٹکر لینے کی اجازت دے دی اور اپنی نصرت و تائید اہل ایمان کے ساتھ کر دی۔ ملت اسلامیہ کے لیے قبلے کا تعین بھی کر دیا۔ ان کی توجہات کا مرکز ظاہری طور پر ایک ہو گیا، باطنی طور پر بھی ایک ہو گیا۔ اب اگر ان کو ایک قومی دھارے میں نہ رکھا جاتا تو کبھی بھی اسلام ایک قوت بن کر نہ ابھرتا۔ تو یہ تھا وہ تعارف جو سورہ بقرہ سے ہمیں ملتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔